हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। और दोस्तों, जिस तरह के आप देख रहे हैं, मेरे साथ एक बड़ा ज़बरदस्त पैनल है और हम बात करना चाह रहे हैं कि इस वक्त मिडल ईस्ट की सिचुएशन के ऊपर ईरान ने इसराइल के ऊपर तकरीबन 300 से ज़्यादा जो है वो मिसाइल जो है वो दागे हैं। ड्रोन्स थे और क्रूज़ मिसाइल्स थे, बैलिस्टिक मिसाइल्स थे। इस हवाले से बात करने के लिए कि अमरीकी हुकूमत क्या सोच रही है, वहाँ पे अदारे क्या सोच रहे हैं, ईरान के अंदर की क्या डेवलपमेंट्स हैं, खित्ते में क्या होने वाला है, इस हवाले से बात करने के लिए मैंने रिक्वेस्ट की साजिद तार साहब से और सईद मोहम्मद अली साहब से। तार साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का भी शुक्रिया, और अली साहब आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। थैंक यू। तार साहब, आपसे बात शुरू करेंगे। आप क्योंकि रिपब्लिकन पार्टी से मुंसलिक हैं और बड़े अच्छे से अमेरिकी इंस्टीट्यूशंस को समझते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ को समझते हैं, आप क्या समझते हैं इस वक्त क्या पोजीशन है वहाँ पे? वाइट हाउस, स्टेट डिपार्टमेंट एंड डिफेंस डिपार्टमेंट जो हैं वो क्या सोच रहे हैं इस जंग के हवाले से, ये जो पर्टिकुलरली जो ईरान ने जो हमले किए हैं इसराइल के ऊपर? थैंक यू सो मच चीमा साहब, माय प्लेजर कि आपने मुझे इज्जत बख्शी है। थैंक यू सो मच। मैं शुरू करना चाहूंगा कि आज सुबह जो चीजें सामने आ रही हैं, वॉशिंगटन डीसी में डिस्कस किया जा रहा है कि बीबी नेतन्याहू और जो बाइडेन के दरमियान कल जो 25 मिनट की बात हुई है उसमें उसके बारे में स्पेकुलेशन है, ये चीजें लीक हो रही हैं। तो सबसे बड़ी खबर वॉशिंगटन डीसी की आज की ये है कि अमेरिका ने इसराइल को कहा है कि इफ यू रिटेलिएट तो हम उस रिटेलिएशन का हिस्सा नहीं बनेंगे। सबसे बड़ी खबर तो ये है। दूसरा, उसके बाद मैं इस वक्त वाशिंगटन डीसी के अंदर जो खबरें पहुंच रही हैं मुख्तलिफ मुल्कों के हवाले से बात करना चाहूंगा, बल्कि कहाँ वे इज द चाइना स्टैंडिंग, वे इज इंडिया स्टैंडिंग, वे इज पाकिस्तान इज स्टैंडिंग, हाउ रशिया इज बिहेविंग। तो ये सारी चीजों को अगर देखा जाए तो दूसरी इससे पहले मैं एक और करूंगा कि कुछ एनालिस्ट ये भी कह रहे हैं, बल्कि मैंने आपके कुछ एनालिस्ट ये भी कह रहे हैं कि द स्ट्राइक वाज वेरी कैलकुलेटेड। ऑडियो स्ट्राइक कैलकुलेटेड थी और उसके अंदर जानी माल जो था उसको टारगेट नहीं किया गया ईरान की तरफ से। कुछ फिर इसके अंदर चैटर ये भी आ रहे हैं कि शायद वो किसी बाहमी अंडरस्टैंडिंग का हिस्सा था कि हमें फेस सेविंग भी दी जाए तो हम उसका और रिटेलिएट भी किया जाए इसके ऊपर। आप बल्कि फॉक्स चैनल ने ये लिखा है कि ये मेरी ऑडियो गायब हो गई है। आप हम आपको सुन रहे हैं और आपको आवाज आ रही है अली साहब? तार साहब आप बोलें, मैं मैनेज कर। मुझे आवाज नहीं आ रही। तार साहब आप बोलें। तो उसमें चीमा साहब दर हकीकत इस वक्त ये कहा जा रहा है कि शायद ये ऑप्टिक्स के लिए ये बाहमी अंडरस्टैंडिंग के हवाले से किया गया है, क्योंकि इस वक्त ईरान जो के अंदर, तेहरान के अंदर मुख्तलिफ एम्बेसियां जो हैं, जर्मनी और स्विस एम्बेसी, दे आर कम्युनिकेटिंग विद अमेरिकन। तो उसमें अगर देखा जाए तो ये मुबालगा राय नहीं होगी कि कैलकुलेटेड स्ट्राइक थी। लेकिन उसके साथ देखा जाए तेहरान के अंदर इस वक्त माहौल क्या है, वहां पे माहौल जश्न मनाया जा रहा है। उसके बारे में उनके फॉरेन ऑफिस ने, ईरान के फॉरेन ऑफिस ने ट्वीट भी किया है और उन्होंने कहा कि वी हैव अचीव्ड आवर टारगेट्स। हमने जो इजराइल का डिफेंस सिस्टम था उसको देखा है कि वो पूरे तरीके से कामयाब नहीं हुआ। उसका सपोर्टिंग आर्गूमेंट ये है कि जो ड्रोन्स बना के ईरान जो है इस वक्त रशिया को दे रहा है यूक्रेन के अंदर, उनके ड्रोन्स जो है काफी सक्सेसफुल रहे हैं। उनके डिफेंस सिस्टम जो है वो कंप्लीटली उसको इंटरसेप्ट नहीं कर सका। दूसरा, इसके हवाले से जो इंडिया ने एक बड़ी कैलकुलेटेड सी स्टेटमेंट दी है, बिल्कुल पाकिस्तान के स्टेटमेंट की तरह, जिस तरह एक डिप्लोमेटिक बड़े कैलकुलेटेड से वर्ड हैं। यहाँ पे ये बताना जरूर चाहूंगा कि इंडिया के रिलेशनशिप भारत के रिलेशनशिप ईरान के साथ भी बड़े स्ट्रॉन्ग हैं और इजराइल के साथ उनके डिफेंस एग्रीमेंट्स भी मौजूद हैं। इस वक्त तकरीबन 18,000 के करीब भारतीय शहरी जो है वो इजराइल में है और 10,000 के करीब इस वक्त ईरान के अंदर है। पाकिस्तान ने भी बिल्कुल सिमिलर स्टेटमेंट दी है, बड़ी कैलकुलेटेड सी, बड़ा मोहतात अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। चाइना खामोश है इसके ऊपर। यहाँ ये भी मेंशन करना चाहूंगा कि चाइना गाजा के ऊपर भी इतना वोकल नहीं है, लेकिन उन्होंने साथ एक जो स्टेटमेंट पहले उन्होंने दी है कि वो अगर रशिया जंप इनटू इट दे विल बी मिलिटरीली सपोर्टिंग रशिया अगेंस्ट किसी भी रिटेलिएशन में। अब उसमें चीमा साहब इस वक्त अगर देखा जाए तो वॉशिंगटन डीसी में जो बातें हो रही हैं उसमें भी ये भी मेंशन किया जा रहा है कि दमिश्क के अंदर जो इजरायली एम्बेसी के ऊपर अटैक किया गया था
वो अमेरिका को इन्फॉर्म नहीं किया गया, इजराइल ने इन्फॉर्म नहीं किया था और उन्होंने इस पे अपना प्रोटेस्ट भी रिकॉर्ड कराया है। लेकिन जिस तरह मैंने आपको बताया कि स्टेट डिपार्टमेंट हमेशा अमेरिका का स्टेट डिपार्टमेंट एक स्टेप आगे जाता है फिर 2 स्टेप पीछे आता है। बड़ी टाइट सिचुएशन में इस वक्त अमेरिका फंसा है। उस पर मैं ये भी कहना चाहूंगा, स्टेट डिपार्टमेंट में जब मिस्टर मिलर से ये क्वेश्चन किया गया था कि जब दमिश्क के एम्बेसी के ऊपर अटैक किया गया था, व्हाट यू थिंक अबाउट इट, उन्होंने इसका जवाब ये दिया था कि हम अभी रिसर्च कर रहे हैं कि ये एम्बेसी थी भी ये नहीं थी। तो दर हकीकत अमेरिका के हालात इंतहाई खराब हैं। उसकी वजह यह है कि एक साइड पे उन्हें एहतजाज भी किया है कि इजराइल ने हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लिया, इतला नहीं दी, लेकिन साथ ही सेंटकॉम के जर्नल जो हैं वो फौरन तेल अवीव चले गए थे और वहां बैठे हैं। जो मैं पहले आपको बता चुका हूं कि अब अमेरिकन जर्नलों के हाथों में गेम नहीं है, क्योंकि दुनिया के अंदर जितने ब्लंडर और इंटेलिजेंस फेल्योर इनके हो चुके हैं, their allies they don't trust them anymore। जो एक सिग्निफिकेंट बात हो चुकी है वो ये है कि 5th फ्लीट जो अमेरिका का है, जो हमेशा यूरोप के ऊपर रखा जाता है उसको देखने के लिए, उसकी मूवमेंट हुई है और उसको मूव करके इस पोजीशन में टर्की के आसपास ले जाया गया है कि इन द केस ऑफ अ लार्जर स्ट्राइक ऑन इजराइल तो वो किस तरीके से वहां से इजराइल को डिफेंड करेंगे। इसमें जो बिलखुसूस 2 चीजें और यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा कि रिपब्लिकन रिएक्शन ये था, माइक पॉम्पियो जो कि पिछले फॉर्मर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, उन्होंने इसको क्रिटिसाइज किया है कि उन्होंने कहा कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ईरान को हमले से रोकने में नाकाम रही है, दिस इज द सेटबैक ऑन हिम। अब मैं थोड़ा सा रिपब्लिकन के बारे में बात करना चाहूंगा। मैंने शायद पहले भी आपको अर्ज किया था कि वॉशिंगटन डीसी के अंदर डिप्लोमेट्स जो हैं वो परेशान हैं इस वक्त कि इफ डोनाल्ड ट्रंप विन्स एक फॉरेन पॉलिसी पे चेंजेस क्या आएंगी। लेकिन जो इस वक्त सबसे बड़ा अमेरिका का अलमिया ये है, इनके पास असला मौजूद नहीं है, इनकी इन्वेंटोरी मौजूद नहीं है। ये पहले भी यूक्रेन और इजराइल की मदद कर रहे हैं अपने यूरोपियन एलाइज से असला मांग मांग के। तो उसमें अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब आ भी जाते हैं तो वो घंटों दिनों में असला किस तरह असेंबल कर लेंगे। और दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज जो होगा इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप साहब के लिए या रिपब्लिकन पार्टी के लिए, जो इस वक्त पेंटागन और अमेरिकन आर्मी डिमोरलाइज्ड है आफ्टर द फॉल ऑफ काबुल, उनको किस तरह रिस्टोर किया जाएगा। तीसरा आखिरी पॉइंट ये मैं ऐड करना चाहूंगा, इस वक्त सारे दुनिया के तवज्जो जो है वो बिल्कुल इजराइल ईरान इशू पे है और ताइवान इज कंप्लीटली नेकेड राइट नाउ। उसके आसपास कुछ भी नहीं है, वो रडार से हट चुका है। तो इस वक्त अगर देखा जाए तो अपॉर्चुनिटी चाइना के पास है, ताइवान की, और रशिया बिलखसूस जिस तरीके से सीरिया के अंदर उनकी आर्मी बेस है वो बिल्कुल वो। और यहाँ मैं आपके देखने वालों को ये जरूर बताना चाहूंगा कि जब आर्मी बेस बनी थी 2016 में, इजराइल और रशिया का आपस में एक एग्रीमेंट था कि आइदर इजराइल रशिया को टारगेट नहीं करेगा और जो सीरिया है वो ईरान को, जो रशिया है वो ईरान को सपोर्ट नहीं करेगा। और उसके ऊपर अभी तक चीजें वैसे की वैसे ही हैं। माइकल कोराला जो सेंटकॉम के आर्मी जनरल हैं, वो वहां पे बैठ के तो इनको मशवरे दे रहे हैं कि क्या करना है। यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इन्होंने अपना आयरन डोम जो है उसको एक्टिव नहीं किया था। इन्होंने डेविड स्लिंग है इनका सिस्टम, वो और एरो डिफेंस सिस्टम को इन्होंने यूज किया है इन चीजों को रोकने के लिए। अमेरिका इस वक्त, बल्कि एक आखिरी बात ऐड करना चाहूंगा, वॉशिंगटन डीसी में ब्रैग कर रहे हैं इस वक्त न्यूज आउटलेट के 90% जो ड्रोन थे वो अमेरिका ने इंटरसेप्ट किए हैं। सो बेसिकली दे आर सेंडिंग द सिग्नल टू इजराइल कि यू आर नथिंग विदाउट अस। अच्छा तारड़ साहब, अगर चीमा साहब मुझे अलाउ करें तो मैं भी आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। हमने बहुत जबरदस्त और जामिया अंदाज में अहाता किया है मोस्ट इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स का। अच्छा देखिए, जो अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी सामने आई थी हाल ही में, उसमें जो अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी के अहदाफ और थ्रेट परसेप्शन का तयन किया गया था, प्रायोरिटीज का, उसमें चीन और रूस को ग्लोबल लेवल पे कंपेटिटर या चैलेंजर के तौर पे आइडेंटिफाई किया गया था, जबकि नॉर्थ कोरिया और ईरान को रीजनल थ्रेट के तौर पे यानी कि सेकंड कैटेगरी में रखा गया था। अब जो तनाज़ा शुरू हुआ है मिडल ईस्ट में, आपकी क्या असेसमेंट है कि अमेरिका की जो प्रायोरिटीज हैं ग्लोबल ऑर्डर के लिहाज से भी और इंटरनेशनल सिक्योरिटी कमिटमेंट्स टुवर्ड्स नेटो एंड एशिया पैसिफिक,
उसके ऊपर ये खित्ते का जो कॉन्फ्लिक्ट है कैसे असरअंदाज होगा, क्योंकि एक जानिब चाइना को कंटेन आपने इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के जरिए करना है, दूसरी तरफ आपने नेटो को भी सिक्योरिटी डिपेंडेंस और अश्योरेंस देनी है, और आपने यूक्रेन को भी सस्टेन करना है रशिया के खिलाफ। अब एक तीसरा महाज अगर इधर खुलता है तो क्या अमेरिका अफोर्ड कर सकता है कि अपनी इंडस्ट्री और डिफेंस सप्लाईज को 3 डिफरेंट महाजों पे साइमल्टेनियसली वो सस्टेन कर सके? जबरदस्त। आपने तो खैर क्वेश्चन इसके अंदर इस पे तो पूरी बुक लिखी जा सकती है सैयद साहब। अच्छा, इस पे मैं दो तनाजर से बात करूंगा, एक तो डेमोक्रेट पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर उसके बाद मैं रिपब्लिकन के बारे में, दोनों का कंपैरिजन फिर मिलके करते हैं। सबसे पहले तो आज जो कुछ भी हो रहा है अमेरिका, दुनिया के अंदर जो कुछ भी हो रहा है, मैं उसको बिल्कुल ब्लेम करूंगा कि अमेरिकन वीक फॉरेन पॉलिसी है। और वो वीक फॉरेन पॉलिसी क्या है? वीक फॉरेन पॉलिसी ये है कि 12 साल से बराक ओबामा इज रनिंग द कंट्री। फॉरेन पॉलिसी हमारी एस्टेब्लिशमेंट को वो कंट्रोल कर रहे हैं। अब बराक ओबामा की फॉरेन पॉलिसी क्या थी? उनको प्रेसिडेंट शी ने और पुतिन ने कैलकुलेट कर लिया था 8 साल के उनके अपने पीरियड के अंदर। सीरिया के अंदर जो आर्मी बेस, जिस तरह मैंने बताया है, रशिया का इन्वॉल्व होना, उस और ये रेड लाइन ही ड्रा करते रहे, इससे आगे जा नहीं सके। सो दे आर कैलकुलेटेड। इनको जो पुतिन और शी, इनके बिल्कुल माइंडसेट को कंप्लीटली पढ़ते हैं। अब दूसरी साइड पे चलते हैं। यहाँ ये आगे यहां से आगे किस तरह बढ़ेगा वो, और उसके हालात क्या होंगे। यहां से अगर अब इजराइल अगर रिटेलिएट करता है, और जब तक उस पर रशिया रिस्पॉन्ड नहीं करता, इसको ये एक लो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट ही रहेगा। ये जब तक इसमें रशिया जंप नहीं करता, वी वॉन्ट बी एबल टू फोरकास्ट कि ये अमेरिका कहां तक जाएगा। एक तो ये इसका इस कंटीजेंट ऑन द रिएक्शन ऑफ इजराइल। दूसरा, उसके ऊपर मैं यहाँ ये बताना चाहूंगा कि अब रिपब्लिकन इसके बारे में क्या सोच रहे हैं। बिल्कुल आपने सही फरमाया है कि इस वक्त टोटल ऑल आइज आर ऑन चाइनीज एक्सपेंशन। चाइना जो मसल फ्लेक्स कर रहा है, आपको मैं यहाँ पे याद कराना चाहूंगा, इनके हमारे फॉरेन पॉलिसी के बड़े एक्सपर्ट हैं क्राकर, मिस्टर एम्बेसडर क्राकर। उन्होंने बड़ा अरसा पहले व्हाइट हाउस को, स्टेट डिपार्टमेंट को ये कहा था कि सारे छोटे छोटे कॉन्फ्लिक्ट से निकल के तवज्जो चाइना पे दी जाए। और अगर देखा जाए तो इस वक्त जिस तरीके से वो रीजनल पावर बन चुके हैं, जिस तरीके से आज उसकी सबसे बड़ी मिसाल दूंगा, इंडोनेशिया के प्राइम मिनिस्टर इलेक्शन विन करते हैं, ओथ लेने से पहले ही वो चाइना चले जाते हैं। जो चीजें पहले कैंप डेविड में होती थी, वो अब बीजिंग में हो रही है। उसकी मिसाल ये है, सऊदी अरेबिया ईरान की डील बीजिंग में हुई है। उसके बाद जिस तरीके से उन्होंने नेवल सुप्रीमेसी अपनी क्रिएट की है, आप वो हैरानकुन है इस वक्त। और जिस तरीके से मुसलसल फिलिपीन को थ्रेट किया जा रहा है, आप देख रहे हैं कि दे आर फ्लेक्सिंग देयर मसल्स। तो इस वक्त अमेरिका के जो थिंक टैंक्स हैं, सबसे ज्यादा वो ये समझते हैं द बिगेस्ट थ्रेट वो चाइना है। और मैं अब थोड़ा सा रिपब्लिकन साइड पे बताना चाहूंगा। मुझे आज से अपने सुपर ट्यूसडे से पहले एक हफ्ता प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ ट्रैवल करने का एक्सपीरियंस रहा न्यू हैम्पशायर के अंदर, और मैंने उनकी हर एक वर्ड को डीकोड करने की कोशिश की। तो मुसलसल जब उनसे क्वेश्चन किए जाते थे, तो वो उनका जवाब ये होता था कि अगर मैं प्रेसिडेंट होता तो मैं रशिया चाइना अलायंस ना होने देता। इस वक्त सबसे बड़ा थ्रेट अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी को रशिया चाइना अलायंस है। वो अगर दोनों मिलके जिस तरीके से, और तीसरा, इनके सैंक्शंस फ्लेवर हुई हैं अमेरिकन रशिया के ऊपर, ईरान के ऊपर। इस वक्त रूबल द बेस्ट परफॉर्मिंग करेंसी, और जितना पैसा रशिया ने ऑयल से बनाया है, इट इज बिहाइंड इमेजिनेशन ऑफ अमेरिकन्स। और अगर आज रशिया अगली जंग में जाने के लिए बिल्कुल तैयार है, जिस तरीके से पुतिन साहब की, मैंने बल्कि यहां पे अर्ज करना चाहूंगा, जिस तरीके से पिछले इलेक्शन में पुतिन साहब की विक्ट्री हुई, तो जो उन्होंने विक्ट्री स्पीच दी, जिसमें उन्होंने नेटो एक्सपेंशन को थ्रेट किया, उन्होंने कहा कि यूक्रेन जंग के अंदर हमने चैटर सुने हैं ब्रिटिश सोल्जर्स के, हमने चैटर सुने हैं फ्रेंच सोल्जर्स के। तो और दूसरा उन्होंने जो कहा है कि इट्स नॉट अ वॉर, वी आर इंटरेस्टेड इन बिल्डिंग अ बफर जोन ऑफ 200 माइल्स। और उनके उसमें एपेटाइट मौजूद है कि ईरान में यूक्रेन के अंदर मजीद एक्सपेंड करना। इस वक्त जो इस यूक्रेन थ्रेट या दुनिया को थ्रेट सबसे बड़ी ये है, अमेरिका के पास असला ना होना। इस वक्त अमेरिका के अंदर रिपब्लिकन जो है वो बिल पास नहीं कर रहे, $106 बिलियन का वो पैसे देना बंद कर चुके हैं। दूसरी सबसे बड़ी थ्रेट आ चुकी है, जो मैं आपके देखने वालों को मजीद रिफ्रेश करना चाहूंगा। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने स्टेटमेंट दी है कि आई विल लीव रशिया अलोन सो दे कैन डू व्हाटएवर दे फील लाइक इट। दूसरी सबसे बड़ी थ्रेट ये आ रही है, यूरोपियन नेटो के जो लोग हैं और यूरोपियन जो यूनियन है, क्योंकि वो पेचन नहीं कर रहे, यूक्रेन के अंदर पैसा नहीं दे रहे, सारी जंग अमेरिका लड़ रहा है।
तो देयर इज स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी कि अमेरिका नेटो को वैसे ही अबैंडन कर दे। तो ये सारी चीजें आने वाले दिनों में बताएंगी, लेकिन इस वक्त अमेरिका की सबसे बड़ी थ्रेट रशियन चाइनीज एलाइज, इनका अलायंस होना, और दूसरा साउथ चाइना सी के ऊपर टारगेट रखना चाहता है अमेरिका अपना, और दूसरा ये मिडिल ईस्ट के हालात जो देखे आपने, इसके अंदर अब्राहम अकॉर्ड इज नॉट वर्किंग प्रॉपरली। हालांकि कल जो ड्रोन्स छोड़े गए हैं, मारे गए हैं ईरान की तरफ से, अब सरप्राइज के 2 मुस्लिम कंट्रीज ने भी उसमें साथ पार्टिसिपेट किया है, जॉर्डन ने और किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया ने भी उसमें पेचन किया है। और एक और सबसे बड़ी बात थी कि यूएई ने अपनी एम्बेसी इजराइल के साथ उन्होंने बांधी नहीं की, उन्होंने ड्यूरिंग द गाजा वॉर। तो सर्कमस्टांस जो पिछले माजी में देखा गया है कि कंट्रीज टेक देयर डिसीजंस अकॉर्डिंग टू देयर ओन इंटरेस्ट, मिडिल ईस्ट के अंदर हालात वही रहेंगे, अपने इंटरेस्ट बेस्ड डिसीजन लेंगे, लेकिन अमेरिका विल कीप द टारगेट ऑन रशिया चाइना अलायंस मेरे ख्याल में। लेकिन आपकी ये जो बात है, इसको मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाने की डॉक्टर चीमा की इजाजत से कोशिश करता हूँ। जो आपके बहुत जबरदस्त और पुरमग्ज तज्जिए से मैंने समझा, तो मैं ये कहूंगा कि यूं लगता है कि अगर अमेरिका की ग्लोबल जो वर्ल्ड ऑर्डर के स्टेटस को प्रिजर्व करने के हवाले से प्रायोरिटीज हैं, उसमें चूंकि वो चीन को सबसे बड़ा चैलेंजर समझता है लॉन्ग टर्म में, रशिया को एक थ्रेट समझता है, लेकिन नॉर्थ कोरिया और ईरान को, जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की, रीजनल थ्रेट समझता है। तो इस लिहाज से अब जो मशरिक वुस्ता में एक कॉन्फ्लिक्ट इमर्ज कर रहा है, तो अगर ये प्रोलॉन्ग होता है तो अमेरिका के जो ग्लोबल प्रायोरिटीज हैं उसको धचका पहुंच सकता है, क्योंकि उसका जो ग्लोबल स्ट्रेटेजिक और डिफेंस पोस्चर है, जो उसकी प्रायोरिटीज और तरजीहात हैं, उसके मुख्तलिफ अहदाफ और थ्रेट परसेप्शन के लिहाज से, उसमें लायंस शेयर जो मेजॉरिटी उसकी हार्ड पावर है, लैंड एयर सी, वो चाइना के अगेंस्ट एशिया पैसिफिक में डिप्लॉयड है। दूसरा जो उसकी प्रायोरिटी है वो नेटो की तरफ है, ताकि एक तरफ यूक्रेन की जो वॉर है, एफर्ट है, उसको भी सस्टेन किया जाए, और साथ ही साथ यूरोप को भी ये बावर कराया जाए कि अमेरिका उनकी सिक्योरिटी और रशियन थ्रेट के अगेंस्ट अभी तक कमिटेड है। तो वो भी एक मेजर कमिटमेंट है। अब अगर इसराइल और ईरान का तनाज़ा तूल पकड़ता है, तो यकीनन ये अमेरिका की जो ग्लोबल पोस्चर और नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है, उसके लिए एक बड़ा चैलेंज साबित होगा कि वो 3 डिफरेंट डायरेक्शंस और कॉन्फ्लिक्ट्स में कैसे अपनी कमिटमेंट भी इक्वली इंश्योर करे और बैलेंस ऑफ पावर भी इंश्योर करे, अपनी हार्ड पावर डिप्लॉय भी करे, और उनकी जो सप्लाई लाइंस और उनकी जो लॉजिस्टिकल सपोर्ट और एम्यूनिशन की रिक्वायरमेंट्स है वो भी फुलफिल करे। तो ये बात बिल्कुल समझ में आ जाती है आपके तज्जिए के बाद कि क्यों अमेरिका इसराइल पे ये जोर दे रहा है कि वो मजीद इस जंग को एस्केलेट ना करे और नेक्स्ट राउंड की एस्केलेशन ना हो। तो ये बात मेरे ख्याल में समझ में आती है। लेकिन अगर क्विकली मैं कमेंट कर दूं इसी हवाले से, चीन और रूस के मफादात के हवाले से, प्योरली बेस्ड ऑन जियोपॉलिटिकल लॉजिक, तो अगर ये जंग तूल इख्तियार करती है तो प्योरली ऑन जियोपॉलिटिकल लॉजिक रूस के लिए ये एक स्ट्रेटेजिक डाइवर्जन और अपॉर्चुनिटी होगी कि अमेरिका और वेस्ट की तवज्जो, सिक्योरिटी कमिटमेंट यूक्रेन की वॉर से हटके मशरिक वुस्ता की तरफ बढ़ेगी, और जिसको रूस जो है एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर सकता है। तो रूस इसको एक स्ट्रेटेजिक डाइवर्जन समझ सकता है, हालांकि खुल के वो शायद बराह रास्त, जिस तरह आपने कहा, ईरान की पुष्टपनाही या उसके साथ जंग में शामिल नहीं होगा। अलबत्ता चीन का जहां तक ताल्लुक है, मेरी नाकिस राय में चीन इज हेजिंग इट्स बेट्स, और चूंकि चीन का अपना भी इंटरेस्ट प्राइमरीली हार्ड पावर के साथ साथ जियो इकोनॉमिक राइज और बेल्ट एंड रोड्स इनिशिएटिव का है, तो वो ऐसी कोई अग्रेसिव पोस्चरिंग नहीं करना चाहता जिससे अमेरिका जो है प्रोवोक हो और एक डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन का रिस्क बढ़े, जिसके नतीजे में उसका जो BRI प्रोजेक्ट है या बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उस पर असरात पड़े। इसलिए डायरेक्ट हॉस्टिलिटी या एंगेजमेंट चाइना की भी इस रीजन में मेरे ख्याल में उसके इम्कानात काफी कम है। आपका क्या ख्याल है डॉक्टर चीमा इस बारे में? डॉक्टर साहब, ये अली भाई आपने बड़ा अच्छा तज्जिया किया इन अ सेंस के जो फॉर रशियंस दिस कुड बी अ स्ट्रेटेजिक डाइवर्जन और अमेरिकन इसको अफोर्ड नहीं कर सकते,
اور وہ نہیں سمجھتے کہ اگر ایک طرف ہم انڈو پیسفک میں انگیج ہیں، ہم ادھر ایران کے ساتھ انگیج ہیں، ادھر رشیا کے ساتھ یوکرین کے ساتھ انگیج ہیں، تو کہاں کہاں پہنچ سکے گا امریکہ؟ تو آپ کو پتہ ہے کہ جب پریزیڈنٹ بائیڈن پاور میں آئے تھے تو جتنی بھی نیشنل سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ تھی they were saying it continuously, keep Middle East off the table of the President Biden. اس کو پریزیڈنٹ بائیڈن کے ٹیبل پہ نہیں آنا چاہیے بیکاز وی ہیو اے ڈفرنٹ ویو. ہم نے جانا انڈو پیسفک کی طرف جانا ہے، لیکن وہی ہوا کہ دوبارہ مڈل ایسٹ جو ہے بائیڈن صاحب کے ٹیبل پہ آ گیا، یوکرین بھی آ گیا، اور وہ سارے کی ساری ان کی جو فوکس ہے بجائے اس کے کہ چائنا کی طرف جائے، کیونکہ وہ ابھی جو ریسنٹلی امریکن ڈیفنس ڈپارٹمنٹ نے چائنا کے لیے جو ورڈ یوز کیا دیٹ از پیسنگ تھریٹ، جو اس کے لیے وہ یوز کر رہے ہیں کہ یہ ایک ایسا بڑھتا ہوا پیسنگ تھریٹ ہے جس کو وہ کنٹینیوسلی علی بھائی دیکھ رہے ہیں. سو ایبسلیوٹلی یو آر جسٹ اسپاٹ آن دیٹ. میں علی بھائی آپ سے بات کوشچن کروں گا، پھر میں طاہر صاحب کے پاس آتا ہوں. اگر پورے خطے کو دیکھیں تو اس خطے کے اندر سیریا ہے، لیبنان ہے، عراق ہے، یہ جو ممالک ہیں یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایران ہے اس کی پراکسیز موجود ہیں، جبکہ عراق کے اندر، سیریا کے اندر یہ، اور جو ان ممالک کے اندر، جبکہ باقی ہم خطے میں دیکھتے ہیں بحرین ہو، کویت ہو، سعودی عرب، قطر، یو اے ای، یہاں پہ کہیں نہ کہیں امریکی فوجیں جو ہیں وہ موجود ہیں. علی بھائی آپ کیسے دیکھتے ہیں اس ساری سچویشن کو؟ ایون ٹرکی کے اندر بھی موجود ہیں. ادھر سے پھر امریکہ نے ریڈ سی اور میڈیٹرینین سی میں دونوں میں اپنے ایئر کرافٹ کیریئر کھڑے کیے ہوئے ہیں. آپ خطے کا کیا رسپانس دیکھتے ہیں؟ کیا یہ کنونس کریں گے امریکہ کو کہ کسی اسکلیشن میں نہ جائیں، یا کہ do you think somehow an escalation is good for the American interests? آپ کیا دیکھتے ہیں and particularly from regional perspective بتائیں ہمیں ذرا. I think بہت اہم سوال کیا آپ نے، لیکن چونکہ پیچیدہ فریم ورک ہے تو میں اس کو دو اس کی ڈائمینشنز ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں. دیکھیے، ایک جو مڈل ایسٹ ہے اس میں جو آئیڈینٹی کا بیسس ہے obviously وہ زیادہ تر مسلم میجورٹی کنٹریز ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ان کا جو اسٹریٹ سینٹیمنٹ ہے، پبلک سینٹیمنٹ ہے، وہ فلسطینیوں کے ساتھ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اسرائیل کے حوالے سے وہاں پہ ایک تشویش پائی جاتی ہے، اور اس کو اس خطے میں ایک ہیجمونک پاور کے طور پہ دیکھا جاتا ہے. یہ پبلک سینٹیمنٹ ہے. لیکن دوسری جانب جو جیو پالیٹکس اور ہارڈ کور ریئل پالیٹک ہے، اس کے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو جو پولیٹیکل، اکنامک اور ملٹری ریلیشنز ہیں عرب ممالک کے اور ٹرکی کے بھی، وہ ہیویلی پولیٹیکل، ڈپلومیٹک اور سیکیورٹی ڈیپینڈنس ان کی امریکہ اور مغربی طاقتوں پہ نظر آتی ہے. تو اب اس کانفلکٹ کا ایک بہت امپورٹنٹ، اگر یہ لمبا ہوتا ہے، امپیکٹ یہ پڑ سکتا ہے کہ یہ جو پولیٹیکل سٹرکچر اور اسٹریٹ سینٹیمنٹ ہے مسلم ورلڈ کا، اس کے درمیان فالٹ لائنز ڈیپن ہو سکتی ہیں، اور یہ کنٹریز میں انسٹیبلٹی زیادہ بڑھ سکتی ہے. کیونکہ جو ریجیمز اور گورنمنٹس ہیں وہ اسٹیٹ لیول پہ اپنی پولیٹیکل لیجیٹیمیسی، اکنامک ریلیف یا مارکیٹ ایکسیس، اور ساتھ ہی ساتھ ڈیفنس کوپریشن کے لیے ہیویلی ڈیپینڈنٹ ہے واشنگٹن اور ویسٹرن کنٹریز پہ. لیکن جو پبلک سینٹیمنٹ ہے وہ ایموشنلی اور آئیڈیولوجیکلی سمپتھائز کرتا ہے فلسطینیوں کے ساتھ، اور ابھی شاید ایران کے ساتھ کرے. تو یہ اگر کانفلکٹ طول پکڑتا ہے تو مجھے یہ اندیشہ ہے کہ مسلم ممالک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے. اسٹریٹ سینٹیمنٹس، پروٹیسٹ جو ہیں لارج اسکیل پہ ہو سکتے ہیں، اور ان ممالک کے لیے اپنے جیو پولیٹیکل کمپلشن اور اسٹریٹ سینٹیمنٹ کو بیلنس کرنا ایک بہت بڑا کرٹیکل نیشنل سیکورٹی چیلنج کے طور پہ ابھر سکتا ہے. اور یہ معاملہ آپ تمام مسلمان ممالک میں دیکھیں گے. خصوصاً میں ایون ایران کا بھی حوالہ دیتا چلوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جس انداز میں کارروائی کی گئی ہے اسرائیل کے خلاف، اس سے تین چیزیں ثابت ہوتی ہیں. پہلی بات یہ کہ پہلا ہدف ایران کا میں سمجھتا ہوں اپنی جو پاور سٹرکچر ہے وہاں کا، اس کو پریزرو کرنا ہے.
کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ 6 ماہ جو غزہ کی جنگ لگی رہی ہے اس میں obviously جو ان کے پراکسیز ہیں وہ تو سفارہ نظر آتے ہیں، ہوتیز ہوں یا حزب اللہ ہو یا دیگر تنظیمیں اسرائیل کے خلاف، لیکن جو آئیڈیولوجیکل نیریٹو اور کمٹمنٹ تہران کی جانب سے اسرائیل کے خلاف اتنا اسٹرانگلی اور پچھلے 45 سال میں دیا جاتا رہا ہے، مے بی ان کے پراکسیز اور ان کے مکتب فکر اور ان کو سپورٹ کرنے والے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تہران از ناٹ واکنگ دا ٹاک اٹ سیلف. تو یہ جو ایکشن ہے اس کے ذریعے سے انہوں نے اپنے کنزرویٹو ایلیمنٹس، اپنے فالوورز اور اپنی کلرجی کے اندر اپنی پاور بیس کو بھی ڈومیسٹک لیول پہ کنسولیڈیٹ کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جیو پالیٹکس میں مڈل ایسٹ میں obviously ایران یہ چاہتا ہے کہ اس کو اسرائیل کے ایک ریجنل کاؤنٹر ویٹ کے طور پہ دیکھا جائے، نہ صرف مسلم ورلڈ میں بلکہ اس کے ذریعے سے وہ ڈیفنس ٹیکنالوجی، ایکسیس ٹو نیوکلیئر ٹیکنالوجی اور جو ڈپلومیٹک سپورٹ ہے وہ چائنا اور روس سے بھی ایکسپیکٹ کرتا رہا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں اس کانٹیکس میں بھی امپورٹنٹ ہے. اور جو یو این سیکورٹی کاؤنسل میں اب بحث ہوگی اس کانفلکٹ پہ، میں توقع یہی کر رہا ہوں کہ امریکہ، برطانیہ، فرانس اسرائیل کے ساتھ کھل کے کھڑے ہوں گے اور مزید سخت ڈپلومیٹک اور اکنامک سینکشنز کی بات کریں گے ایران کے حوالے سے، جبکہ روس اور چین جو ہے شاید اس میں سپورٹ مغربی طاقتوں کو نہ کرے. لیکن جو تیسرا ہدف ہے جو سب سے امپورٹنٹ تھا میں سمجھتا ہوں ایران کے اس حملے کا، وہ یہ تھا کہ مسلم ورلڈ میں اپنے آپ کو ایک لیڈر آف دی مسلم امہ کے طور پہ پریزنٹ کیا جائے اور باقی ممالک کو امریکن پراکسی کے طور پہ عوام کے سامنے امبیرس کیا جائے کہ جناب اسرائیل کی ریجنل ہیجمنی کے سامنے مسلم ورلڈ میں میرے علاوہ کسی بھی ملک میں یہ صلاحیت یا ارادہ یا پولیٹیکل ول نہیں ہے کھڑے ہونے کی. اور اس کے ذریعے سے جو پرو امریکن ایلائز ہیں اور کنٹریز ہیں ان کی گورنمنٹس کو بھی سائیکولوجیکلی اور پولیٹیکلی کسی حد تک ویکن اور ڈی اسٹیبلائز کیا جائے. یہ بھی ان کا ایک اہم میں سمجھتا ہوں سیاسی آبجیکٹو ہے اور رہا ہے. بڑے اچھے انداز نے آپ نے اس کو احاطہ کیا ہے کہ کیسے ایران اس میں سے کیا جو ہے وہ اچیو کرنا چاہ رہا تھا، اور وہ چاہتے تھے کہ زیادہ جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک کیجولٹیز کم ہوں اور جو ایک گریٹر اسٹریٹجک پکچر جو ہے یا اسپیکٹیکلز جو ہے وہ زیادہ اس میں سے نکلیں. طاہر صاحب آپ سے بات کروں گا کیونکہ سید محمد علی نے کہا ہے کہ جو پبلک اوپینین کی بات کی ہے کہ کیسے مڈل ایسٹ کے اندر شیپ ہوئی ہے کہ ایران یہ سمجھتا ہے کہ اگر ہم نے جو اٹیک کیا ہے تو ہم مسلم امہ کے لیڈر کے طور پہ آئیں گے اور باقی جو ریسٹ آف دا مسلم ورلڈ ہے وہ ایز اے پراکسیز آف دا ویسٹ کے طور پہ نظر آئیں گی، ایٹ لیسٹ ان فرنٹ آف دا پبلک اوپینین آف دا پیپل. طاہر صاحب امریکہ کی جو پبلک اوپینین ہے وہ کیا ہے؟ کیونکہ امریکہ کے اندر جیسے بالکل چیمہ صاحب، میں بلکہ آپ کی پبلک اوپینین کے حوالے سے اس کو آگے لے کے چلنا چاہوں گا. میں ایک تو علی بھائی کی بات سے سیکنڈ کروں گا بالکل، کہ ایک تو اس میں یہ چیز دیکھی گئی ہے اس کو کہ کل افغانستان نے طالبان نے بھی سٹیٹمنٹ دی ہے اور انہوں نے ایران کو سپورٹ کیا، انہوں نے اس کو خوش آمدید کہا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ جو انہوں نے اچھا کیا. تو دوسرا، پہلے 2 ممالک کے اندر مسلم امہ کی لیڈرشپ کی ہمیشہ کوششیں ہوتی تھی، ایک ترکی تھا اور ایک سعودی عربیہ. اب میرے خیال میں ایران ایک نیا لیڈر بن کے ابھر رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہر مسلمان کنٹری کے اندر سیلیبریٹ کیا گیا ہے، اس کو ویلکم کیا گیا ہے. دوسرا، جب آپ نے کویسچن کیا ہے کہ امریکہ کے حوالے سے کیا چیزیں چل رہی ہیں، امریکہ کے اندر غازہ جنگ کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے ہی لوگ جو ہیں وہ اینٹی غازہ وار چل رہے ہیں. میں اس پہ یہ بالخصوص پچھلے 2 ہفتے پہلے نیو یارک کے اندر جو فنڈ ریزر ہوا ہے جس کے اندر 3 پریزیڈنٹ اکٹھے ہوئے ہیں، جس پہ کلیم کیا گیا تھا ڈیموکریٹ پارٹی کی طرف سے کہ $26 بلین اکٹھا کیا گیا، لیکن وہاں پہ باہر نیو یارک میں ہزاروں لوگوں نے کھڑے ہو کے غازہ کے خلاف نعرے لگائے تھے، بلکہ اس پہ ڈیموکریٹ پارٹی جو تھی وہ امبیرس تھی. تو اگر دیکھا جائے تو اس میں نہ صرف اسرائیل از لوزر ان PR کیمپین، اور اسی طریقے سے امریکہ جو ہے وہ بھی اپنا
PR का उसका भी बहुत बड़ा लॉस है, क्योंकि अल्टीमेटली वो उनको ना सिर्फ पैसा देते हैं, असला देते हैं मुसलसल। तो इसमें एक पॉलिटिकल एक डैमेज सबसे ज्यादा डेमोक्रेट पार्टी को हुआ है अमेरिका के अंदर। इसको रियलाइज किया जाता है। इसकी मैं मिसाल ये दूंगा कि इफ्तार पार्टी व्हाइट हाउस के अंदर की गई, उसमें मुसलमानों की शिरकत नहीं थी, बल्कि वहां से एक डॉक्टर जो थे, मैं आपके देखने वालों को थोड़ा बताना चाहूंगा, एक फलस्तीनी डॉक्टर अंदर गए और उन्होंने, जो रिसेंट अभी गाजा से आए थे, उन्होंने एक 12 साल की फलस्तीनी लड़की का लेटर बाइडेन साहब के हाथ में रखा और वो एहतजाज में वो डिनर किए बगैर जल्दी बाहर निकल के उन्होंने मीडिया को बताया कि जितनी फलस्तीनी हमारी कम्युनिटी अमेरिका के अंदर मौजूद है, आज हालात ये हैं कि आई एम द ओनली पैलेस्टीनियन इनवाइटी एट द इवेंट। तो ये इस वक्त डेमोक्रेट पार्टी को भी इस चीज का अंदाजा है कि एंटी गाजा, एंटी इजराइल जो सेंटीमेंट है वो दुनिया के कहाँ है, अमेरिका के अंदर भी ये इशू है। और अगर देखा जाए तो इजराइल इज कंप्लीटली आइसोलेटेड इन दैट एरिया, वहां पे। अच्छा तारक साहब, चीमा साहब की इजाजत से आप ही की बड़ी इंपॉर्टेंट जो नुकात हैं इसमें थोड़ा सा मैं एक आपको क्वेश्चन करूंगा ताकि इसी अपने आर्गुमेंट को आप मजीद एलैबोरेट कर सकें। तो मुझे आपकी बातों से यूं लग रहा है कि ग्रेजुअली शायद अमेरिका में इलेक्शन कैंपेन से पहले ये एहतमाल बढ़ रहा है कि इसराइल की जो 6 महीना तक जो खुल्लम खुल्ला दिफाई और सफारती मदद है, और फिर अगर एक और जंग में इसराइल मुलविस होता है, तो ये एक तरह से PR के कॉन्टेक्स्ट में एक पॉलिटिकल लाइबिलिटी बन सकता है पार्टीज के लिए इसराइल को सपोर्ट। तो क्या ये एक एक्यूरेट कैरेक्टराइजेशन होगी? और दूसरा ये कि अब अपकमिंग इलेक्शंस में दोनों जो पार्टीज हैं उनसे आपको क्या तवक्को है कि वो इस जंग को सपोर्ट करेंगी, ओपोज करेंगी और ज्यूश लॉबी को वू करने की कोशिश करेंगी, या जो नॉन वाइट नॉन कोगेजियन वोटर है उसको अट्रैक्ट करने की स्ट्रेटजी पे कार फरमा होंगी? इसमें अली भाई मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन तो बिल्कुल एक्सटेंशन ऑफ ओबामा पॉलिसी है, जो कि आपको यहाँ बताना चाहूंगा कि हु वाज कंप्लीटली एंटी इजराइल। उसकी मिसाल ये है कि बीबी नेतन्याहू ओबामा पीरियड में कांग्रेस में स्पीच करने आए थे और ओबामा ने उस स्पीच का बायकॉट किया था। इतनी नफरत है एक दूसरे के खिलाफ। और यहाँ पे जो बाइडेन है, अल्टीमेटली वो वही कहते हैं जो ओबामा साहब उनको कहते हैं। उन्होंने भी बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए बीबी नेतन्याहू के लिए। दूसरी तरफ से रिपब्लिकन पार्टी जो स्पीकर हैं वो इनवाइट करना चाहते थे बीबी नेतन्याहू को दोबारा कांग्रेस में स्पीच के लिए। सबसे बड़ा पॉलिसी शिफ्ट क्या आया है जो मैंने इसको ऑब्जर्व किया है, डोनाल्ड ट्रंप जो कि प्रो इजराइल हमेशा रहे हैं, उन्होंने एम्बेसी जेरूसलम लेकर गए, उनका दामाद ज्यूइश है, पूरे मिडिल ईस्ट की चाबियां उन्होंने पकड़ा दी उनको। इब्राहिम अकॉर्ड उनके पीरियड में हुआ है। उनका माइंडसेट चेंज किस तरीके से हुआ है कि वो ये कहते हैं कि उनकी खुद अपनी स्टेटमेंट है कि इजराइल हैज लॉस्ट द PR वॉर। तो उनकी एक दूसरा उन्होंने इस चीज का इजहार किया है कि इजराइल को चाहिए था कि जल्द अज जल्द अपने हाफ हासिल करके यहां से वापस जाए। तो ये बहुत बड़ा एक शिफ्ट है कि अमेरिका ये चाहता है। अमेरिका दर हकीकत दोनों पार्टीज रियलाइज करती हैं कि 34,000 लोगों का कत्लेआम करना इस इन टुडेज मॉडर्न पीरियड एक दुनिया में वैसे इसमें कोई मिसाल मिलती नहीं है। हालांकि मैं खुद हमास को भी कंडेम कर चुका हूं जो उन्होंने किया था इजराइल के साथ, लेकिन 34,000 लोगों का, सिविलियन बच्चों का, औरतों का मर्डर करना इन टुडेज लिविंग, मेरे ख्याल में इट इज नॉट एक्सेप्टेबल। शर्म वाली बात है कि किसी कंट्री ने खुल के इस पे स्टैंड नहीं लिया, ये भी शर्मिंदगी है। यूरोपियन यूनियन, मैं यूरोप की बात करता हूं, इसमें यूके, फ्रांस, इन्होंने मिलके बड़ा कोशिश की। टोनी बिल्कन जो है वो जहाज पे चढ़ जाते हैं फिर उतरते ही नहीं है। उन्होंने मिडल ईस्ट के हर बच्चे की मिन्नत की है कि ईरान को समझाएं, रिटेलिएट ना करें। लेकिन आप मेरा ये क्वेश्चन है उनसे, हालांकि टोनी बिल्कन खुद ज्यूइश है, हमारे जैक सुल्वन खुद ज्यूइश है, मेरा इनसे क्वेश्चन है कि जब उन्होंने दमिश्क पे अटैक किया, आपसे पूछा था तो आप जाके लोगों की मिन्नतें कर रहे हैं। दूसरी उसमें इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज जो अमेरिका का है इस वक्त, चाहे डोनाल्ड ट्रंप जीते चाहे बाइडेन आए, सबसे बड़ा चैलेंज अमेरिका का ये है हाउ टू स्टे अवे फ्रॉम द वॉर। दोनों कंट्रीज, यूक्रेन और इजराइल, बिलखसूस इजराइल, उनकी ख्वाहिश है ये कि किसी तरीके से अमेरिका को घसीट के जंग में लाया जाए। अमेरिका आफ्टर द फॉल ऑफ द काबुल बड़ा कुछ सीख चुका है। बाइडेन साहब मुसलसल ये कह चुके हैं हमारे बूट्स कहीं नहीं जाएंगे, हम यही रहेंगे।
हम ड्रोन या जो कुछ भी करेंगे, लेकिन इस वक्त सबसे बड़ा अमेरिकन चैलेंज ये है नॉट टू एंगेज इनटू एनी रीजनल कॉन्फ्लिक्ट, सबसे, क्योंकि बड़ी मुश्किल से ये रीजनल कॉन्फ्लिक्ट से निकल कर आए हैं। और दूसरा इस वक्त सबसे बड़ा, मैं इसको डिरेल तो नहीं करना चाहता सब्जेक्ट को, लेकिन ब्रिक्स को बड़ा सीरियस लिया जा रहा है। ब्रिक्स बार बार जो अपनी करेंसी की बात करता है, अगर उन्होंने इस चीज को छोड़ा तो अमेरिका विल नॉट बी एबल टू सस्टेन देयर पोजीशनिंग फाइनेंशियली, मैटर ऑफ फैक्ट। तो और जो इस वक्त भी अगर देखा, दो वर्ल्ड दुनिया की इकोनॉमीज में दो कंट्रीज इस वक्त compete कर रहे हैं, भारत है और चाइना है। उसके अब दोनों वो किस तरह जाते हैं आगे, दोनों की ग्रोथ, अभी चाइना की ग्रोथ स्लगिश है, रियल एस्टेट क्राइसिस है, इंडिया जो है वो मुसलसल ग्रोथ कर रहा है वहां पे, और ये और अमेरिका के हाथ से सरकमस्टांसेस बिल्कुल ऐसे ही निकल रहे हैं जिस तरह हाथ से रेत निकलती है, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी हो चाहे इकोनॉमी हो। अच्छा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी बात से मेरे जहन में आया, अगर डॉक्टर साहब अलाउ करें मुझे, कि आप चूंकि बेल्टवे के अंदर हैं और बहुत क्लोजली आप वहाँ की पल्स और डायनेमिक्स को ऑब्जर्व करते हैं, जो भारतीय लॉबी है अमेरिका के अंदर, वो एक आप खुद जानते हैं कि ईरान से भी भारत के अच्छे ताल्लुकात हैं और इसराइल से भी बड़े क्लोज इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी रिलेशंस हैं। तो इंडिया, जो इंडियन डायस्पोरा और लॉबी है अमेरिका के अंदर, वो इस वक्त क्या पोजीशन ले रही है? क्या वो ईरान से अपने आप को दूर कर रही है और क्या इसराइल के करीब नजर आना चाहती है, उससे सिंपैथाइज कर रही है, या न्यूट्रल है? देखें, इस वक्त देखा जाए तो भारतीय लॉबी वॉशिंगटन डीसी के अंदर इस वक्त आफ्टर द जूइश लॉबी दे आर सेकंड राइट नाउ। मैं तो बल्कि कई दफा यहां तक सोचता हूं और कहता हूं कि इस वक्त अमेरिका को चलाने वाले ही भारतीय निजात हैं। जिस तरीके से कैमला हैरिस है, जिस तरीके से उनकी 300 पॉलिसी रिलेटेड अपॉइंटमेंट्स हैं, जिस तरीके से अजय भंगा है, जिस तरीके से माइक्रोसॉफ्ट, गूगल सारे सीईओज वो हैं, और अगला दौर आने वाला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, तो इसमें उनकी मोनोपोली है ऑलमोस्ट इस चीज के अंदर। तो दूसरा इसमें यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको एनालाइज इस तरह करूंगा, आपने देखा होगा इजराइल के अंदर से पैलेस्टीनी जो वर्कर थे वापस जा चुके हैं, उनको रिप्लेस करने के लिए तैयारियां की जा रही हैं। 1 लाख इंडियन वहां पे जाएगा, एक तो वो चीज। दूसरा, ईरान के हवाले से देखा जाए, इस वक्त ईरान खुला के अपना ऑयल लेता है। अब यूरोप और अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के ईरान से तेल भी ले रहे हैं। तो अगर देखा जाए तो इस वक्त भारत के लिए जो इस जंग में से जो खतरात हैं, वो खतरात ये हैं कि डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट विद इजराइल, मैन पावर, उनकी मिडिल क्लास का वहां जाना, उनके साथ उनकी टेक्नोलॉजी, स्टार्टअप्स में इस वक्त सबसे आगे इजराइल है, स्टार्टअप्स में दूसरे नंबर पर इंडिया है इस वक्त। तो उनको वो देखना, ईरान के साथ चाबहार के हवाले से, ईरान के साथ पाकिस्तान के हवाले से ये रिलेशनशिप। लेकिन यहाँ पे मैं टेक्निकल चीज बताऊंगा, जो डायस्पोरा इस वक्त वाशिंगटन डीसी में इंडियन डायस्पोरा है, दे आर टेक्नोक्रेट्स, दे आर नॉट ओनली डायस्पोरा। टेक्नोक्रेट से मुराद ये है हाईली सोफिस्टिकेटेड एजुकेटेड इंडियंस, व्हिच आई सी देम इन वाशिंगटन डीसी। तो उनका मैं समझूंगा कि बैलेंस करेंगे और अपने भारत की फाइनेंस को सामने रखेंगे। इस वक्त भारत की जो अपर हैंड है, उनका मिडिल क्लास का तालीम याफ्ता होना, उनकी इकोनॉमी का ग्रोथ होना। एक टर्म वो हमेशा यूज की जाती है, चाइना स्लोज, इंडिया ग्रोज। तो मेरे ख्याल में भारतीय, और दूसरा मैं सबसे बड़ी अली भाई जो चीज कहूंगा, जो मैंने एक बहुत खूबसूरत चीज देखी है भारतीय डायस्पोरा के अंदर, कि दे आर ऑल कमिटेड टू इंडिया, दे आर ऑल नेशनलिस्ट्स। ये सबसे बड़ी बात मैंने जो देखी है उनके अंदर, जो कि किसी दूसरे, इजराइल के बाद, इजराइल के भी मैं अमेरिकन जूश देखता हूं तो वो बिल्कुल कमिटेड है इजराइल के साथ, एग्जैक्टली द सेम वे द भारतीय डायस्पोरा is attached with Modi, they are attached with India, they love their country versus any other. दुख के साथ कहूंगा, I'm Pakistani myself, we are not a competition to them। और दूसरा, हमारे अंदर नेशनलिज्म ना पाकिस्तान के अंदर मौजूद है ना यहाँ पे मौजूद है, ये मैं दुख के साथ कहूंगा। और कौमें तरक्की सिर्फ और सिर्फ करती हैं तालीम की बेस पर और नेशनलिज्म की बेस पर। अली भाई, आपसे सवाल करना चाहता हूं, और वो ये है कि इजराइल अब क्या कर सकता है, क्योंकि ईरान तो ये कह रहा है कि हम एक इससे भी बड़ा जो है वो अटैक करेंगे। तकरीबन 170 के करीब ड्रोन, 120 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल, और इतनी बड़ी तादाद में जो एमुनेशन फायर किया गया है। आप क्या देखते हैं, जैसे एक लड़की जो है वो जख्मी हुई है,
آپ کیسے دیکھتے ہیں اسرائیل جو ہے سنا انہوں نے اپنی جو وار کیبنٹ ہے دیٹ کانسٹیٹیوٹ 3 ممبر ان کو دے دی ہے ساری پاورز دے دی ہیں. کیا کر سکتا ہے اسرائیل رائٹ ناؤ یہاں سے آگے جبکہ امریکنز آر تھنکنگ ٹو گو فار اے ڈپلومیٹک آپشن؟ یہاں پہ بینجامن نیتن یاہو ملٹری آپشن پہ جا سکتے ہیں؟ بہت اہم سوال کیا آپ نے. مجھے تھوڑا سا وقت دیجیے گا, میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے ساتھ موضوع کے ساتھ انصاف کر سکوں. دیکھیں جس طرح میں نے کوئکلی میں ریلیٹ کروں گا اس کو, جو ملٹری ایکشن ایران نے لیا ہے اس کو اگر آپ کمپیئر کریں کہ اس کے اہداف کیا تھے, تو اس کی میرے نزدیک باٹم لائن یہ ہے کہ دفاعی اعتبار سے تو انہوں نے کوئی سگنیفیکنٹ ڈیمیج اسرائیلی ڈیفنس کیپیبلٹی کو نہیں پہنچایا, لیکن انہوں نے جو گین کیا ہے وہ سائیکولوجیکل اور پولیٹیکل ڈومین میں کیا ہے. نفسیاتی اعتبار سے انہوں نے, جس طرح ٹار صاحب نے بھی کہا کہ وہ انہوں نے اپنے آپ کو مسلم ورلڈ کے ایک لیڈر اور ایک ہیجمونک اسرائیلی پاور کے ایک کاؤنٹر ویٹ کے طور پہ اپنے آپ کو دنیا میں بھی اور مسلم ورلڈ میں پریزنٹ کیا ہے, اور داخلی سطح پہ بھی اپنے پاور سٹرکچر کو اور اپنی رجیم کو مزید اسٹرینتھن کیا ہے. اچھا, ڈسپائٹ سینکشنز اینڈ ایمبارگوز اینڈ ایوری تھنگ. اب ہم اسرائیل کی طرف آتے ہیں. دیکھیں اسرائیل کو اگر ہم 3 لیول پہ اس کے مفادات یا مقاصد کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کی بیسس پہ ہم اینالائز اور پریڈکٹ کریں کہ اس کا فیوچر کورس آف ایکشن کیا ہوگا, تو دیکھیں ایک تو ہارڈ کور جیو پالیٹکس اور ریئل پالیٹک ہے, لیکن ہمیں یہ بات نیگلیکٹ نہیں کرنی چاہیے ڈاکٹر چیمہ کہ ایران اور اسرائیل دونوں نظریاتی طاقتیں ہیں, اور ان کی جو مخاصمت ہے, ان کی جو ایکریمنی ہے, وہ کوئی پانی زمین پیسے اور کے اوپر نہیں ہے. وہ 2 ڈفرینٹ آئیڈیالوجیز کی کا کانفلکٹ ہے جو کہ انڈائریکٹلی پراکسیز اور نان اسٹیٹ ایکٹر کے ذریعے سے پورے مسلم ورلڈ میں تقریباً 4 دہائیوں سے جاری ہے. اب البتہ کل ایک انتہائی غیر معمولی واقعہ یہ ہوا کہ یہ کنفرنٹیشن ڈائریکٹ کنونشنل ڈومین میں سامنے آ گئی ہے, تو یقیناً دونوں طاقتیں جو ہیں ان کو اس کا احساس ہے, اینڈ آئی تھنک دے آر بینگ ویری کیئرفل. تو آپ نے اس چیز کو نوٹس کیا کہ ایران نے ایک جانب حملہ کیا, لیکن ان کے ایک سفارتکار نے نیو یارک میں جو ٹویٹ کیا وہ اس میں ایک اسٹریٹجک سگنل تھا کہ جناب ہم نے, ہمارا مقصد جو تھا وہ اپنی قونصلیٹ کے اوپر جو حملہ تھا ڈماسکس میں اس کا بدلہ لینا تھا, اور ہم مزید کانفلکٹ کو طول نہیں دینا چاہتے. تو اس میں ایک آلیو برانچ ایک کیلکولیٹڈ طریقے سے آفر کی گئی تھی کہ اگر اس کو ریسیپریکیٹ اسرائیل کرنا چاہے تو وہ اپنی اور امریکہ کی جانب سے بھی یہ کوشش کی گئی ہے باور کرانے کی اسرائیل کو کہ جناب چونکہ آپ نے 99% جو میزائلز, ڈرونز اور بیلسٹک میزائل سے وہ گرا لیے ہیں, تو آپ اسی کو کامیابی اور وکٹری ڈکلیئر کر کے آپ مزید ہاسٹیلیٹیز کو ایسکیلیٹ مت کریں. اچھا, اب ہم آتے ہیں اسرائیل کی طرف. اسرائیل کا جو 2-3 معاملات ہیں جو جس کی وجہ سے مجھے یہ احتمال ہے, یہ تشویش ہے کہ اس کے چانسز آپ ایلیمینیٹ یا اگنور نہیں کر سکتے کہ وہ نیکسٹ راؤنڈ شروع کرے گا ایسکیلیٹ کرنے کے لیے, اور اس کی 3 وجوہات ہیں. میرے جو 3 دلائل ہیں وہ یہ ہیں. نمبر 1 یہ کہ جناب جو بینجامن نیتن یاہو صاحب ہیں, ان کی آپ 30 سالہ سیاسی کیریئر کو دیکھیں تو ان کی آئیڈیالوجی اور ان کا جو مین میٹا نیریٹو ہے وہ یہی رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ اس خطے کے لیے اور اسرائیل کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے, اور بلکہ وہ امریکہ کو قائل کرنے کی انہوں نے بڑی عرصے تک کوشش کرتے رہے پچھلی حکومتوں میں کہ جناب آپ کو ان کے نیوکلیئر پروگرام کو ختم کرنا چاہیے اور اسٹرائکس کرنی چاہیے, لیکن امریکہ نے ان کو ابھی تک باز رکھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ان کو بھی ایک موقع میسر آ گیا ہے جو جس کا وہ 30 سال سے متلاشی تھے, کہ ان کے پاس ایک پریٹیکسٹ ہے اگر وہ کوئی ایسی سمبولک وکٹری ایئر اٹیک کے ذریعے سے ڈکلیئر کرنا چاہیں اپنی ڈومیسٹک آڈینس کے سامنے اپ کمنگ اسرائیلی الیکشن سے پہلے, تو میں یہ پاسبلٹی کو میں رول آؤٹ نہیں کر سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ جناب غزہ کی جو صورتحال ہے اس کی وجہ سے
Israel has lost its soft power. It has wasted its soft power and its goodwill even within the Western power centers. تو یہ بھی ایک اپرچونٹی ہے اسرائیل کے لیے کہ وہ عالمی میڈیا کی تھنک ٹینکس اور ڈسکورس کی توجہ جو ہے وہ غزہ کی ہیومینیٹیرین ٹریجڈی سے ہٹا کے ایک ایسکیلیٹنگ ڈفرینٹ ریجنل کانفلکٹ کی طرف ڈائیورٹ کر دیں تاکہ ڈسکورس ہی چینج ہو جائے اور دنیا اور عالمی رائے کی توجہ جو ہے وہ فلسطین کی ٹریجڈی سے ہٹ کے ایک اور انٹرنیشنل سیکورٹی کے تھریٹ کی طرف مبذول ہو جائے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگرچہ امریکہ کی کوشش ہے کہ وہ قائل کرے اسرائیل کو کہ جناب آپ مزید اسکلیٹ نہ کریں, لیکن طاہر صاحب شاید مجھ سے بہتر جانتے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے اندر یہ سفارتی کوشش کے باوجود یہ صلاحیت نہیں ہے کہ اگر اسرائیل یہ فیصلہ کر لے کہ اس نے نیکسٹ راؤنڈ شروع کرنا ہے تو اس کو واشنگٹن اس طرح کی حرکت سے باز رکھ سکے. اور اس کا تاریخی ثبوت یہ ہے کہ آپ آج تو اسرائیل ایک بڑی طاقت ہے, ایک ایٹمی طاقت ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ میونخ اولمپکس کے بعد موساد نے کس طرح ورلڈ وائڈ کیمپین کی تھی اپنے اساسینیشن کی. آپ کو یاد ہوگا کہ اینٹیبی میں ایتھوپیا میں جو ان کا ایک مشن تھا, افریقہ میں ڈیپ انٹو افریقن کانٹیننٹ جا کے انہوں نے اپنے ملٹری آپریشنز کیے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ اسرائیل کی ایئر فورس نے ٹیونیسیا میں پی ایل او کے ہیڈ کوارٹر کو بوم کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ 81 میں جو فرانس کی مدد سے عراق میں نیوکلیر ری ایکٹر بنایا جا رہا تھا اوسیریک, اس کو بھی F-16 اور F-15 بھیج کے اسرائیلی فضائیہ نے 1981 میں تباہ کر دیا تھا. تو اسرائیلی فضائیہ کی جو ایک تاریخ اور اسٹریٹجک کیریکٹر ہے اس کے مطابق مجھے یہ تشویش ہے کہ اس کے امکانات کم ہیں کہ اسرائیل فوری طور پہ ڈی ایسکلیٹ کرے گا اور ایک اسٹریٹجک اپرچونٹی کہ وہ آنے والے الیکشن میں نتنیاہو صاحب کو ایک ایسے ہیرو کے طور پہ اپنے ووٹر کے سامنے پیش کرنے کے موقع کو وہ ضائع کر دیں کہ جناب ہم نے سمبولکلی ایران کے اوپر ایک اسٹرائک کی ہے, چاہے اس کا ریئل مٹیریل فزیکل ڈیمیج نہ بھی ہو, لیکن اپنے عوام کے سامنے ہم بتا سکیں کہ ہم یہ پہلا لیڈر ہے جس نے ایران کے اوپر حملہ کیا. بالکل, بڑے آپ نے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا کہ کیسے کوئی سگنیفیکنٹ ڈیمیج تو نہیں ہے لیکن سائیکولوجیکل اینڈ پولیٹیکل ڈیمیج ضرور انہوں نے کیا ہے. اب میں تھوڑا سا اس ڈسکشن کو کنکلوڈ بھی کرنے کی طرف چلتا ہوں اور اس کو لے کے آتے ہیں پاکستان کے اوپر. اور پاکستان پہ میں دونوں سے سوال کروں گا کہ پاکستان کے فارن آفس نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی. کچھ لوگوں کا, تارڑ صاحب پہلے آپ اس کا جواب دے دیں, کچھ لوگوں کا کہنا ہے یہ بڑی سافٹ سٹیٹمنٹ ہے کیونکہ ہم نے اسرائیل کا نام نہیں لیا, کیونکہ ہم نے جو غزہ میں جو ورڈ ایک جینوسائیڈ کی بات ہو رہی ہے, جیسے آپ کہہ رہے تھے 34,000 بندے مارے گئے ہیں وہاں پہ, اس کا ذکر نہیں کیا. ہم نے صرف اس کو ریفرنس ضرور دیا ہے کہ سیریا کے اندر جو اسرائیل کی uncalled for, unnecessary, unconstitutional, illegal strike تھی, اس کو تو ہم ذکر کرتے ہیں, لیکن یہ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس پہ ہماری جو پوزیشن ہے وہ کہیں کی بھی نظر نہیں آ رہی. شاید ہم گریٹ پارس کو ناراض نہیں کرنا چاہتے. آپ اس پہ کیا کمنٹ کریں گے؟ چیمہ صاحب, پاکستان کے فارن آفس نے زہرا بلوچ صاحبہ نے جس نے بھی یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے IMF کو سامنے رکھ کے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے. ان کو بالکل لگ رہا ہے کہ کس طرح کسی طریقے سے بھی اورنگزیب صاحب واشنگٹن ڈی سی جانے والے ہیں, تو خالی آ جائیں, وہاں جائیں گے منتیں ترلے کریں گے تو کہیں امبیرسمنٹ نہ ہو جائے. بالکل IMF کی گائیڈ لائنز کے حساب سے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے, آفرین ہے ان پہ. اور دوسرا یہاں پہ یہ بتانا چاہوں گا, سب سے بڑا اثر اس کانفلکٹ کا ہوگا چیمہ صاحب, تیل کی پرائسیں بڑھ گئی. سب سے بڑا کرائسس دنیا میں آنے والا ہے. اس کا پاکستان متحمل ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا ہے, اس کو بھی سامنے رکھا گیا ہے. بلکہ سامنے کا رکھنا وہ تو ایک فیکٹ ہے, نظر آ رہا ہے سامنے کے تیل کی پرائسیں بڑھیں گی. پاکستان کے اندر کے حالات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. غزوہ بہاول نگر کے بعد جو بچی تھی گڈ ول وہ بھی خراب ہو چکی ہے. پولیس والے اپنے وردیاں ساٹھ جلا رہے ہیں چوکوں میں. اس کے بعد جو جھگڑا ہے صوبہ سرحد کا چیف سیکرٹری کے اوپر, کمیشنوں کے اوپر, وہ جھگڑا بھی سامنے کھڑا ہے. پشاور کے میئر صاحب ہیں وہ الگ جو جھگڑا کر رہے ہیں, مروت صاحب ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں.
और कोई समझ नहीं आ रही کہ فرشتے ہی چلا رہے ہیں پاکستان کو، لیکن وہ کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، فرشتوں کا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ 76 سال کا دھوکہ ہے اور کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ اب مرشد صاحب ہیں وہ میکیاویلی کو وہ مات دے چکے ہیں. میں بک لکھنے کی تیاری کر رہا ہوں، کاؤنٹر کروں میکیاویلی کو کہ پاور پالیٹکس کیا چیز ہوتی ہے. تو در حقیقت میں افسوس ہے میری مادر ملت کے کپڑے پھاڑے جا رہے ہیں 76 سال سے، اور دیر از نو ریلیف ان سائٹ. مجھے ابھی تک خواہش ہے کہ کوئی مجھے زندہ کسی ایسے شخص کا نام بتائے کہ جس نے پاکستان کے اوریجنل ایشوز کے اوپر اس کی خواہش ہو. وہ کیا ہے؟ اکانومی ہے، دہشت گردی ہے، کرپشن ہے. آج تک میں نے کسی کے منہ سے یہ 3 لفظ نہیں سنے. میں معذرت کے ساتھ ہوں علی بھائی کہ میرے یہاں اسٹیبلشمنٹ کے لوگ جو ہیں سارے کے سارے فارن ایجوکیٹڈ ہیں، آکسفورڈ اور ہارورڈ کے پڑھے ہیں، 400 سال کی انسٹیٹیوشن کی تعلیم ان کے اوپر سے گزر گئی ہے. میں دکھ اور شرمندہ ہوں کہ میں خود اس میں شامل اسی جمع غفیر کا حصہ ہوں کہ we haven't justified پاکستان. اور اس کرائسس، یہ کرائسس انٹرنیشنل کرائسس ہوں گے. اس میں چھوٹے موٹے کہتے ہیں جب ہاتھیوں کی لڑائی ہوتی ہے تو چوہے پاؤں کے نیچے آ جاتے ہیں. تو اس میں جب چیز آگے بڑھے گی تو آپ سائیکلوں پہ اور گدوں کے اوپر ٹریول کرنے پہ مجبور ہو جائیں. طاہر صاحب آپ نے بڑی پیسمسٹک سی پکچر ہمارے والے سے اسی اگے ہی ٹینشناں دے مارے ہیں. سانو ادھروں خان صاحب ماردا ہے، ادھروں IMF ماردا ہے، ادھروں TTP ہے. تے تسی سانو ڈرا رہے ہو طاہر چیمہ صاحب. صاحب ایک میں مہاجر ہاں، میں پولیٹیکل اسائلی ہاں امریکہ دے وچ. مجھے آئی ایم دا ریجیکٹ آف دا سسٹم. مجھے پڑھایا گیا ہے اور مجبور کیا گیا ہے کہ جاؤ کسی اور ملک کی، کسی اور کنٹری کی ترقی کا باعث بنو. تو ایک زخمی آدمی سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ میں پھول پراؤں ان کو، میں تالیاں بجاؤں ان کے اوپر بیٹھ کے جو IMF کے سامنے رکھ کے جو منتیں کر رہے ہیں IMF کی، میں تالیاں نہیں بجا سکتا. I'm sorry. بالکل. علی بھائی آپ ذرا اس پہ کمنٹ کر دی کہ یہ جو پاکستان کے فارن آفس کی سٹیٹمنٹ ہے، ایون انڈیا کی سٹیٹمنٹ میں انڈیا اور اسرائیل کا نام لیا ہے، ہم نے ورڈ اسرائیل کا بھی اس میں نہیں ڈالا. شاید کئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کو تھوڑی سی سخت سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے تھی، یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ریسنٹلی جو پاکستان اور ایران کے معاملات ہوئے ہیں اس حوالے سے پاکستان ایک کوشش سی اپروچ لے رہا ہے؟ آپ اس کا کیسے احاطہ کریں گے؟ دیکھیں، میں ایک کوئکلی تھوڑا سا کانٹیکسٹ کے لیے اس کا بیک گراؤنڈ دینا چاہوں گا. دیکھیں جی، اس وقت جو مسلم ورلڈ ہے وہ ریالٹی میں مسلم میجورٹی اسٹیٹس جو ہیں وہ یا OIC ممبر اسٹیٹس، وہ 3 گروپس میں ان کو میں کلاسیفائی کرتا ہوں. پہلا گروپ وہ ہے جو کہ اسرائیل کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، جن کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی، معاشی، دفاعی تعلقات بھی ہیں اور وہ غزہ کے کانفلکٹ کے باوجود اسی طرح برقرار ہیں. پہلی بات، یہ پہلی کیٹیگری ہے. دوسری کیٹیگری میں مسلمان ممالک وہ ہیں جو کہ جن کا پبلک سینٹیمنٹ جو ہے وہ فلسطینیوں کے ساتھ ہے اور اسرائیل کو وہ خطے کے لیے، امن کے لیے ایک خطرہ سمجھتے ہیں، لیکن وہ امریکہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے اور ایسی پوزیشن نہیں لینا چاہتے جو کہ امریکہ کو انوائے کرے. اور تیسرا گروپ ان ممالک کا ہے جو بہت چند رہ گئے ہیں، جن کی ایک نظریاتی پوزیشن ہے پرانی ٹریڈیشنل، اور انہوں نے ابھی تک اسرائیل کو ریکوگنائز بھی نہیں کیا، اور وہ ان کی جو پوزیشن ہے وہ پری 1967 بارڈر کی ایک آئیڈیلسٹک اور آئیڈیولوجیکل پوزیشن ہے، اور وہ UN قراردادوں کی بات کرتے ہیں. اب مسئلہ پاکستان کے لیے جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ اس کی جو ہائی مورل گراؤنڈ اور ایک آئیڈیولوجیکل کمٹمنٹ رہی ہے ٹورڈز دا پیلسٹین کاز، اور دوسری طرف ابراہم ایکارڈ کے نتیجے میں گریجولی عرب کنٹریز جو کہ امریکہ کے کی ایلائز ہیں وہ نارملائزیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں اسرائیل کے ساتھ، اور ان ممالک سے آپ اکنامک ریلیف اور ڈیلیڈ آئل کنسیشنری پیمنٹس ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور ایک سگنیفیکنٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے بھی خواہاں ہیں. تو آپ کے جو اکنامک انٹرسٹ ہیں اور آپ کا جو ایک ہائی مورل اور پرنسپلڈ ڈپلومیٹک بیانیہ ہے، ان کو بیلنس کرنا میں سمجھتا ہوں اس وقت ہمارے فورن آفس کے لیے ایک چیلنج ہے. اور یہ جو احتیاط کا مظاہرہ بہت ہی کیئرفل ورڈنگ آف دا اسٹیٹمنٹ میں جھلکتا ہے، وہ اس بات کی ترجمانی کرتا ہے، اور میں کمپلیٹلی اگری کرتا ہوں طاہر صاحب کے تجزیے سے،
کہ پاکستان اس وقت بہت سینسٹیو ہے کہ ابھی 2 مہینے بعد پاکستان کی گورنمنٹ نے بجٹ دینا ہے اور اس میں وہ آئی ایم ایف سے بھی ریلیف ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, وہ عرب ممالک جو ہے ان سے بھی ایک سگنیفیکنٹ, اور آئی ایم ایف کا ریلیف بھی عرب ممالک کے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. تو آپ کوئی ایسی پوزیشن نہیں لینا چاہتے جس سے آپ کے عرب بھائی اور آپ جو آئی ایم ایف ہے وہ انوائے ہو, اور لیکن آپ نے اسٹریٹ سینٹیمنٹ کا بھی خیال رکھنا ہے اور عوام کے جذبات کو اس طرح سے مینیج کرنا ہے کہ آپ کی جو کرنٹ پولیٹیکل سچویشن ہے وہ مزید ابتر نہ ہو. تو یہ ایک بہت ہی ڈیلیکیٹ بیلنسنگ ایکٹ ہے جو کہ اس وقت ہماری گورنمنٹ اور فارن آفس فیس کر رہا ہے, جو کہ اس اسٹیٹمنٹ میں ریفلیکٹ کرتا ہے. آخری بات یہ ہے کہ البتہ ہر چیلنج میں کچھ اپرچونٹیز بھی ہوتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو اسرائیل اور انڈیا کے کلوز سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کوآپریشن ہے, اور یہ ایک ایسا ایسپیکٹ ہے جس کو میں سمجھتا ہوں ہمارے جو اسٹیوٹ اسکالرز اور ڈپلومیٹس ہیں وہ ایران کے اندر بھی ہائی لائٹ کر سکتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ امریکہ سے بھی یہ بات ان کے سامنے بھی رکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ایران اور انڈیا بہت قریبی اکنامک اور انرجی کوآپریشن کر سکتے ہیں تو پاکستان کی جو جینوئن اور نیشنل سیکیورٹی امپیریٹو اور انرجی سیکیورٹی کی ریکوائرمنٹس ہیں, اور جس کے پیچھے کوئی جیو پولیٹیکل اور جیو اسٹریٹجک عزائم نہیں ہے, ان کی ریالٹیز کو سمجھنا میں سمجھتا ہوں واشنگٹن کے لیے اس لیے بھی بہتر ہوگا کہ وہ ریفلیکٹ کرے گا کہ وہ پاکستان کی لانگ ٹرم اکنامک پروگریس اور اسٹیبلٹی سے کمیٹڈ ہے, اور ہماری جو جینوئن انرجی نیڈز ہیں ایران کے حوالے سے یا کسی اور سورس کے حوالے سے اس کو بھی ریئلائز کرتا ہے, اور اس کو کسی اور لارجر جیو پولیٹیکل جیو اسٹریٹجک ایجنڈے کا پارٹ نہیں سمجھتا. بالکل, بڑے اچھے سے آپ نے احاطہ کیا ہے سید محمد علی صاحب کہ پاکستان کی جو جیو اکنامک نیڈز ہیں وہ اٹیچ ہیں عرب ممالک کے ساتھ اور انٹرنیشنل پرٹیکولرلی گلوبل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے ساتھ, اینڈ دین پھر انڈیا اور اسرائیل کا بھی ایک سیکیورٹی ریلیشن شپ ہے, اس کو بھی پاکستان نے دیکھنا ہے. بلکہ میں ایک کوئک کامنٹ کرتا چلوں جو تھوڑا سا سویپنگ ہوگا لیکن آپ کے لیے انٹرسٹنگ ہوگا. آپ انڈیا کی مڈل ایسٹ پالیسی دیکھیں, مطلب ایران سے بھی ان کے قریبی تعلقات ہیں اور اسرائیل سے بھی ان کے قریبی تعلقات ہیں, متحدہ عرب امارات سے بھی ان کے قریبی تعلقات ہیں, ٹرکی سے بھی تعلقات ہیں, اور سعودی عرب سے بھی تعلقات ہیں. پتہ نہیں پاکستان کے لیے یہ مسئلہ کیوں ہوتا ہے کہ ایک کے ساتھ ہم کھڑے ہوتے ہیں تو دوسرے کی ناراضگی مول لینا ضروری ہوتا ہے. I don't know why can't we learn to strike a balancing act for our own national interest. وہ اس کے لیے ون ورڈ ہے اسٹریٹجک اٹانومی which Indians enjoy. نہیں چیمہ صاحب, ایک چیز میں آخری کامنٹ میں بھی تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا. میرے خیال میں دنیا میرا خیال ہے جہاں سے پیسے آتے ہیں ساتھ لسٹ بھی آتی ہے, ٹرمز بھی آتی ہیں ساتھ کہ آپ نے اس طرح زندگی گزارنی ہے, بجٹ آپ کا ہم نے بنانا ہے, پی آئی اے سے جان چھڑانی ہے, کیونکہ لسٹ آتی ہے ساتھ. اس لسٹ کو کس طرح فارن آفس اگنور کر سکتا ہے؟ اب حالات پاکستان کے ایران کے ساتھ, ایران سے میں رشیا کے اوپر سینکشنز لگی, بھارت نے کھل کے تیل دیا, بلکہ یہاں پہ ہر امریکن کو پتا ہے کہ رشین تیل بھارت جاتا تھا, ریفائن ہو کے امریکہ لیتا رہا ان سے. دیکھیں ذرا حالات ان کے. پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں پاکستان پائپ لائن کی جو ہم انڈائریکٹ بات کر رہے ہیں, اس پائپ لائن کے اوپر امریکہ نے اپنی کھلی اپنا اظہار کر دیا ہے. اب پائپ بنائیں تب پھنستے ہیں, نہ بنائیں تو $22 بلین کا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں آپ جائیں گے. تو در حقیقت کہتے ہیں نا سامنے کنواں ہے پیچھے کھائی ہے. تو یہ اس میں ڈالنے والے میرے سارے جو پڑھے لکھے, کیونکہ ہمارے منسٹر تو آپ کو پتا ہے نا وہ ان کے کیا سارے جو آکسفورڈ ہارورڈ گریجویٹ ہیں, افسوس کے ساتھ برٹش ایجنٹ ٹائپ کام چل رہا ہے. اس میں میں نے جس طرح کہا تھا کہ میں آلویز اوپن, میں بلکہ ترس رہا ہوں کہ سنوں کہ کون پاکستان کو بچائے گا, کون کوئی فرد واحد موجود ہے 76 سال کے بعد بھی آج یا نہیں. لیکن اس وقت ایران کے حوالے سے تیل بھارت لیتا ہے کیونکہ وہ آئی ایم ایف کے گھٹنوں پر نہیں ہے. پیسے ان کے پاس کہیں سے بھی پیسے نہیں آ رہے جس کے ساتھ لسٹ آ رہی ہو ٹرمز اور کنڈیشن کی. ڈاکٹر صاحب یہ تو آپ نے بعد میں ایک نعرہ ہی لگا دیا ہے, کون بچائے گا پاکستان. پی ٹی اے والے ہوتے تھے, انہوں نے کہنا تھا عمران خان. تو لیٹس سی. 3.5 سال اٹامک پاور کو جنہوں نے چلایا,
मैं खान साहब ने भी अभी भी वो उन्होंने कोई जाहिर है कि बताएंगे, खान साहब ने भी कोई चिल्ला काटना हो तो बताएंगे कि आगे किस तरह जाएंगे। दुख के साथ 3.5 साल जिन्होंने काले बकरों ने एटॉमिक पावर को चलाया, ये मिरेकल है इन द मॉडर्न वर्ल्ड। बच गए हैं। एनी हाउ, थैंक यू वेरी मच ताज तार साहब और सैयद मोहम्मद अली साहब। बड़ी अच्छी और बड़ी प्रोडक्टिव डिस्कशन हुई है मिडल ईस्ट के हवाले से, इंटरनेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट के हवाले से, और पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। थैंक यू वेरी मच, आपको बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया चीमा साहब, बहुत शुक्रिया तार साहब। अली भाई।